दोस्तों, सिर्फ चंद हजार डॉलर का एक ड्रोन और दूसरी तरफ करोड़ों बल्कि अरबों रुपए मालियत का फिजाई अड्डा या फौजी अड्डा या रेडार सिस्टम या रेडार स्टेशन या कोई कमांड सेंटर या फिर कोई जंगी तैयारा। जदीद जंगों के इस नए हिसाब किताब ने दुनिया की बड़ी फौजों को न सिर्फ परेशान कर रखा है बल्कि इस पेचीदा सूरत हाल का सामना करने पर मजबूर भी कर रखा है। यूक्रेन से लेकर मशरिकी वुस्ता तक एक हकीकत बार बार सामने आई है कि छोटे ड्रोन बड़े हथियारों को चैलेंज कर सकते हैं और बाज़ औक़ात पूरी जंग की सिमत भी तब्दील कर सकते हैं। लेकिन अब ऐसा लगता है कि पाकिस्तान ने इस नए खतरे का जवाब ढूंढ लिया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक पाकिस्तान ने तुर्किया का जदीद एसलसान शाहीन 40 मिलीमीटर काउंटर ड्रोन सिस्टम हासिल कर लिया है, जो कि एक बहुत बड़ा कदम, एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है। एक ऐसा हथियार जो खास तौर पर इन ड्रोन्स के शिकार के लिए बनाया गया है, जिन्होंने दुनिया भर की अफवाज को नई दिफाई हिकमत अमली अपनाने पर ना चाहते हुए भी अमल पैरा कर रखा है। सवाल ये है कि क्या यह सिस्टम पाकिस्तान के फिजाई दिफा में एक बड़ा इजाफा साबित हो गया है? क्या भारत और इसराइल की ड्रोन टेक्नोलॉजी के मुकाबले में पाकिस्तान के इस नए कदम ने पूरे खेल को तब्दील कर दिया है? और क्या ये खरीदारी पाकिस्तान और तुर्किया के बढ़ते हुए दिफाई इत्तेहाद का एक और अहम संग मील है, जिससे बड़ी ताकतों की तवज्जो भी इस तरफ मबजूल हो चुकी है? आज की वीडियो में इन तमाम तर सवालात का जवाब भी देंगे और वीडियो को आखिर तक मुलाहिजा करने के अलावा नाज़रीन, हमारी सपोर्ट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आपको वक्त पर मिल सके। जज़ाकल्लाह। सबसे पहले हम बात करते हैं कि भारत और इसराइल के लिए इस अहम तरीन पेशरफ्त का क्या मतलब है। नाज़रीन, जनूबी एशिया में फौजी मुकाबला अब सिर्फ जंगी तैयारों या मिसाइलों या बहरी जहाज़ों तक तो महदूद नहीं रहा, ये सब जानते हैं। आज की जंग में जो मुल्क ड्रोन्स को बेहतर तरीके से इस्तेमाल करेगा और दुश्मन के ड्रोन्स को ज़्यादा मौसर अंदाज में रोक सकेगा, वो मैदान में बाजी मार जाएगा। भारत गुज़श्ता चंद बरसों में ड्रोन टेक्नोलॉजी, निगरानी के निज़ाम और लॉयटरिंग म्यूनिशन पर बड़े पैमाने पर सरमायाकारी कर रहा है। इसराइल भी इस मामले में काफ़ी आगे बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है, बल्कि भारत ने बहुत से ड्रोन तैयारे इसराइल से भी लिए थे। ऐसे माहौल में पाकिस्तान की जानिब से शाहीन जैसे एंटी ड्रोन सिस्टम का हुसूल और इसकी तैनाती एक तरह से भारत और इसराइल के लिए भी एक बड़ा पैगाम तस्वुर की जा रही है। अगर मुस्तकबिल में किसी तनाज़े के दौरान बड़ी तादाद में छोटे ड्रोन इस्तेमाल किए जाएं, चाहे वो भारतीय हों या इसराइली हों या किसी भी मुल्क के हों, तो ऐसे ताकतवर और हसास निज़ाम को फौजी तनसीबात के दिफा में अहम किरदार अदा करता हुआ दुनिया देखेगी और ये सिस्टम आसमान में अपने अहदाफ को पूरी ताकत के साथ निशाना बनाएगा और उन ड्रोन तैयारों का शिकार करेगा। ड्रोन्स ने जंग का नक्शा भी बदल दिया है। दोस्तों, ज़रा तसव्वुर कीजिए, एक ड्रोन खामोशी से सरहद उबूर करता है, वो किसी फिजाई अड्डे की तस्वीरें लेता है, रेडार्स की पोजीशन मालूम करता है या फिर अपने हदफ पर ही हमला कर देता है। चंद साल पहले तक ये सलाहियतें सिर्फ बड़ी फिजाई कुव्वतों के पास थी, लेकिन अब यही काम निस्बतन कम लागत वाले ड्रोन भी अंजाम दे रहे हैं, जिनकी कीमत $200-400 होती है या $2-4 हज़ार डॉलर होती है। इसलिए दुनिया भर की अफवाज को एहसास होता जा रहा है कि सिर्फ रिवायती फिजाई दिफा काफ़ी नहीं रहा। एक तरफ मिसाइल दिफा है, दूसरी तरफ इलेक्ट्रॉनिक जैमिंग है और अब तीसरी तरफ शाहीन जैसे खसूसी एंटी ड्रोन सिस्टम पाकिस्तान की ताकत का मुंह बोलता हुआ सबूत है। ये सिस्टम स्मार्ट एयर बर्स्ट गोला बारूद इस्तेमाल करते हैं, जो ड्रोन के करीब पहुंचकर फिजा में फटता है और धाती टुकड़ों के जरिए अपने हदफ को नीस्तो नाबूद कर देता है। पाकिस्तान को इससे ये फ़ायदा होगा कि पाकिस्तान के लिए इस सिस्टम के कई एक पहलू सामने आएंगे। सबसे पहले यह हसास फौजी तनसीबात के दिफा में एक इजाफी हिफाजती तह के तौर पर काम करेगा। दूसरा, छोटे ड्रोन्स के खिलाफ महंगे मिसाइल इस्तेमाल करने की पाकिस्तान को ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तीसरा ये कि पाकिस्तान के फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम को ज़्यादा लचकदार और कसीर सतही बनाने में
اس نظام سے بہت زیادہ مدد ملے گی اور یہ طاقت اہم کردار ادا کرے گی۔ اور سب سے اہم بات یہ کہ پاکستان اپنی فوجی حکمت عملی کو ان جنگی حقائق کے مطابق بڑی رفتار کے ساتھ ڈھالتا جا رہا ہے، جو یوکرائن اور مشرقی وسطی یہاں تک کہ ایران امریکہ جنگ میں بھی سامنے آئی۔ دوستو، شاہین صرف ایک ہتھیار نہیں بلکہ جدید جنگ کے ایک نئے باب کی علامت بھی ہے، ایک ایسا باب جہاں ٹینکوں اور جنگی طیاروں کے ساتھ ساتھ ڈرون اور اینٹی ڈرون سسٹم بھی فیصلہ کن کردار ادا کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ پاکستان نے اس میدان میں ترکیہ کی مدد سے ایک بہت بڑی چھلانگ لگائی ہے۔ یہ خریداری ایک بار پھر ثابت کرتی ہے کہ پاکستان اور ترکیہ کا دفاعی تعاون صرف موجودہ ضرورتوں تک محدود نہیں بلکہ مستقبل کی جنگی ٹیکنالوجیز تک پھیلتا جا رہا ہے۔ آنے والے برسوں میں یہی اتحاد خطے کی دفاعی حرکیات پر مزید اثر انداز ہو سکتا ہے۔ یہاں یہ بات بھی یاد رکھنی ہوگی ناظرین کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان مئی 2025 میں جو معرکہ ہوا تھا اس میں بڑے پیمانے پر پاکستان نے جن ڈرونز کو تباہ کیا تھا ان میں اسرائیلی ڈرون بھی تھے جو کہ بھارت کے پاس موجود تھے اور بھارت نے انہیں بڑے پیمانے پر خریدا تھا۔ لہٰذا پاکستان کے پاس ان ڈرونز کو نشانہ بنانے کی طاقت تو پہلے سے ہی موجود تھی، لیکن اب کچھ نئے اور چھوٹے لیول کے بڑی مقدار میں اور کم بلندی پر پرواز کرنے والے ڈرونز کی بھی ایک نئی لہر دنیا میں دیکھنے کو مل رہی ہے، جنہیں نشانہ بنانے کے لیے آپ مہنگے ہتھیاروں کا استعمال نہیں کر سکتے۔ اگر آپ کریں گے تو وہ ڈرون تباہ تو ہو جائیں گے لیکن اس سے آپ کا معاشی بھرکس بھی نکل جائے گا، کیونکہ اگر آپ $200-400 کے ڈرون کو تباہ کرنے کے لیے اپنے $50,000 یا $20,000 کے ایک میزائل کو ہی استعمال کرتے ہیں تو اس سے آپ کو کامیابی حاصل کرنے کے بعد بھی شدید معاشی نقصان برداشت کرنا ہوگا، کیونکہ یہ بات ایک میزائل یا ایک ڈرون کی نہیں ہوتی، سینکڑوں میزائلوں اور سینکڑوں ڈرونز کی ہوتی ہے۔ لہٰذا پاکستان نے اس نئے سسٹم کو ڈپلوائے کر کے اس کی تعیناتی سے جو پیغام دیا ہے وہ یہ دیا ہے کہ پاکستان اتنا نابلد نہیں ہے کہ وہ ان چھوٹے موٹے ڈرونز کے لیے اپنے قیمتی اور پریمیم لیول کے ہتھیاروں کا استعمال کرے اور اسے یہ بھی پتہ نہ ہو کہ وہ اپنا معاشی نقصان کر رہا ہے، بلکہ پاکستان نے عقل مندی کا ثبوت دیتے ہوئے ابھی نہ صرف اس سسٹم کو انسٹال کیا ہے بلکہ اس جیسے بہت سے سسٹمز مزید پاکستان کے طول و عرض میں آپ کو ڈپلوائے ہوتے ہوئے نظر آئیں گے، جو کہ واضح ثبوت ہے کہ پاکستان وقت کی رفتار کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے اور اس میں بڑی طاقتوں بالخصوص بھارت یا اسرائیل اور دیگر ممالک کو بھی پاکستان کے اس انداز کا پورا اندازہ ہے۔ آپ اس حوالے سے اپنی قیمتی رائے ضرور دیجیے گا ناظرین، اور کمنٹ سیکشن میں یہ بتائیے گا کیا پاکستان کو اس قسم کے ہتھیاروں کی مزید تعیناتی کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے۔ چینل کو سبسکرائب کرنے کے علاوہ ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے۔ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا سب کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ و ناصر۔ پاکستان زندہ باد، امت مسلمہ پائندہ باد۔